जी-सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। बहुत बहुत मेहरबानी कि आपने हमारे जी-सिटी न्यूज को वक्त दिया। तारिक भाई, सबसे पहले तो ये बताएं कि मुल्क के हालात जो है ना वो बेहतर नहीं हो रहे हैं। मुल्क जो है बहुत ज्यादा जो है कारोबारी सूरत हाल जो है बिल्कुल खराब हो रही है। कारोबार नहीं है, लोग जो है खरीदारी नहीं कर पा रहे हैं। आखिर ये क्या वजूहात है? प्यारे भाई, मुल्क के हालात तो सारे आप बिल्कुल सही फरमा रहे हैं। कोई कामकाज ऐसा नहीं है। सबसे पहले तो एक सियासी जो अदम इस्तेकाम है मुल्क में, जिसकी वजह से मुआशी हालात हमारे बिल्कुल ज़ीरो पे आ गए हैं। सारी चीज़ें जो है बड़ी तेज़ी के साथ पस्तगी की तरफ जा रही हैं। तो इसमें मैं जो समझता हूँ, सबसे पहले हमारी जो हुकूमत है, मुस्तहकम हुकूमत का जब तक क़याम अमल में नहीं आता, उस वक्त हालात जून के तूं रहेंगे। दूसरी बात मैं आपको बताऊं, इस वक्त जो आप कारोबार और कामकाज की पोजीशन है वो ये है कि मुतवस्सित तबके का और आम आदमी बिल्कुल पिस चुका है। यानी आप समझ लें कि वो रोड पे आ चुका है। उसकी मेन वजह यह है कि जो बड़े बड़े ऐवानों में बैठे हुए हैं और बड़े बड़े महल्लात में बैठ के हुकूमतें चला रहे हैं, वो नीचे तक जो आम पब्लिक है, आम लोग हैं, मुतवस्सित तबके के गरीब लोग हैं, उन तक तो उनकी पहुंच नहीं है। वो देख भी नहीं पा रहे वो कितनी मुश्किल हालात वाक़यात में है। पेट्रोल देख लें, महंगाई देख लें, चीज़ें देख लें, और अभी जो बजट पास हुआ है इसमें तो गरीब की बिल्कुल कमर तोड़ दी है। तो ये सारे हालात वाक़यात के पेश नज़र अभी FBI के कानून लागू हुए हैं। आपने देखा होगा कि अभी हाल ही में एक हड़ताल भी हुई है बहुत बड़ी, लेकिन हुकूमत वक्त के ऊपर जून तक नहीं रहेंगी। वो आम आदमी, मुतवस्सित तबके के आदमी और गरीब आदमी के पीछे लग चुकी है। हालात वाक़यात मुल्क की सतह पे इस वक्त बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। और दूसरी बात यह है कि इलेक्ट्रिक जो माफिया बनी हुई है पूरे मुल्क में, उससे लोग बहुत ज्यादा परेशान और कारोबारी ज्यादा परेशान है, क्योंकि कारोबार है नहीं है और इलेक्ट्रिक अपनी मर्जी से जो है वो बिल बेचता है। इस पे आप लोग क्या काम कर रहे हैं? मैं आपको एक अर्ज करूं, जहां तक इलेक्ट्रिक की बात कर रहे हैं, हमारे मुल्क पाकिस्तान में मादनियात ज़ख़ायर की कोई कमी नहीं है। हमने पहले भी एक जगह पर कहा कि हमने एटम बम तक बना लिया, लेकिन अपने मुल्क में बिजली नहीं बना पा रहे। हम अगर अपने मुल्क में बिजली बनाएं और ये सोलर सिस्टम, ये मामलात इसको करें, हम बिजली दूसरे ममालिक में भेज सकते हैं। लेकिन यहाँ IPPS जो है उसके हम भीम चढ़े हुए हैं। वहाँ पर जो है इसके सारा जो निज़ाम है वो हमने उनके हवाले कर दिया है। वो अपनी मनमानी से बिजली के बिलों में, आप लोगों को पता नहीं है, 8 से 10% तो उसके अंदर टैक्स वगैरह उसमें लगा हुआ है बिलों के अंदर। 200 यूनिट के 1 यूनिट ऊपर है तो बिल डबल से डबल हो जाता है। तो इसकी वजह से बड़े हालात वाक़यात खराब हैं, आप यकीन जाने। और जो आम मुतवस्सित तबके का आम आदमी है, गरीब आदमी है, वो तो बिल अदा नहीं कर पा रहा। वो घर चलाए या ये डबल ट्रिपल बिल है। इसमें जो आला हुकाम बैठे हुए हैं, अच्छा इसमें ये सारे इंटरनेशनल जो बड़ी सतह के लोग हैं ये इसमें मुलविस हैं, जो इस हुकूमतों में बैठे हुए हैं और वो इसका पैसा खा रहे हैं। अगर वो इसके ऊपर ध्यान दें तो उनका सारा पैसा जो वो खा रहे हैं वो कैसे ध्यान दें उसका? वो तो सारा का सारा उनकी जो करप्शन हो रही है वो रुक जाएगी। तो ये बड़ी गंभीर सूरत हाल है मुल्क पाकिस्तान में। हमने पहले भी दरख्वास्त की है आला हुकाम और मुक़्तदर अदारों के अंदर कि इसको बेहतर से बेहतर करें। हम पाकिस्तानी हैं, आम लोग हैं, गरीब लोग हैं, मुतवस्सित तबके के लोग हैं, नीचे की सतह पे हम देख रहे हैं हालात वाक़यात बड़े गंभीर हैं। तो इंशाल्लाह हमें अल्लाह से उम्मीद है और बहुत जल्द आला हुकाम तक हमारी बात भी पहुंचेगी और जिसके ऊपर वो एक्शन लेंगे हालात अच्छे होने की इंशाल्लाह उम्मीद रखते हैं अल्लाह से। और क्या कह सकते हैं। सर, हम सिंध की बात करें, सिंध में पीपल्स पार्टी की हुकूमत है, लेकिन पीपल्स पार्टी जो है वो गरीब आवाम को कुछ डिलीवर नहीं कर पा रही है। जगह जगह सड़कें खुदी हुई हैं, रोड टूटे हुए हैं, कोई पुरसाने हाल नहीं है पीपल्स पार्टी का। आखिर ये क्यों नहीं डिलीवर कर पा रहे हैं? देखें, आपने देखा होगा कि हमारे इसी कराची के अंदर सबसे ज्यादा जो टैक्स है वो कराची की आवाम अदा करती है। सबसे ज्यादा टैक्स पूरे पाकिस्तान को, ये एक हब है और कराची हब है, माइशत का हब है, ये पूरे पाकिस्तान को चलाता है। लेकिन सूरत हाल ये है कि जो शहर पूरे कराची को पाल रहा है, पूरे पाकिस्तान को पाल रहा है, पूरे पाकिस्तान की खिदमत कर रहा है और सबसे ज्यादा यहाँ के लोग, यहाँ की आवाम जो है वो टैक्स देती है। लेकिन मसला ये है कि टैक्स तो हम दे रहे हैं, चीजें हम दे रहे हैं, कौम सब कुछ कर रही है, जो ऊपर अपर लेवल के हमारे हुक्मरान बैठे हुए हैं वो उसको खा रहे हैं। और प्लस ये है कि वो सारे IMF के उसके ऊपर हैं, कर्जे के ऊपर हैं। हम जो चीजें देते हैं वो चली जाती हैं उसके सूद के खाते में, जो हमें कर्जे अरबों $70 अरब के करीब तो हमारा कर्जा है
اور اس کے عوض میں یہ اس کی جو اوپر سے اس کا وہ دیتے ہیں، کیا کہتے ہیں اس کو، سود دیتے ہیں، اور وہاں سے جو قرضہ لیتے ہیں اس کی اپنی جیبیں بھرتے ہیں. ہر حکومت وقت جو بھی آتی ہے اس کو پتہ ہے ہمیں 3 4 5 سال رہنا ہے، اپنی تجوریاں بھریں اور بھر جائیں. تو اگر آپ سمجھتے ہیں، میں آپ کو بتاؤں، اگر تھوڑی سی بھی توجہ اور عام عوام کا، قوم کا یا لوگوں کا، پاکستانی لوگوں کا، ان حکمران جو بیٹھے ہوئے ہیں ان کے دل میں تھوڑی سی بھی ہمدردی ہو تو آپ یقین کریں یہ کراچی شہر پیرس کی شکل اختیار کر سکتا ہے اگر چھوڑی. لیکن سوائے باتوں کے اور کچھ بھی نہیں ہے، اس میں ٹوٹی پھوٹی سارے برے حالات ہیں. تو میں نے جو عرض کیا آپ کو کہ انشاءاللہ ہمیں اللہ کی ذات سے امید ہے، اللہ کی ایک غیبی طاقت، غیبی مدد کے ذریعے جو حالات و واقعات ہے قوم اس سے بالکل مایوس ہو چکی ہے. تو ہم سمجھ رہے ہیں کہ کوئی غیبی اللہ کی مدد آ جائے، جیسے یہ نظام بدلے، حالات بدلیں، عام آدمی، متوسط طبقے کا آدمی کی صورتحال بہتر ہو. سر پیپلز پارٹی کا تو دعویٰ تھا روٹی، کپڑا اور مکان. میرا خیال ہے کہ اب تو وہ غریبوں سے وہ روٹی، کپڑا اور ہر چیز چھیننے کو تیار ہیں. وہ نئی اب ایشو چھوڑ کے ہے کہ بھئی وہ نمبر پلیٹوں کا. غریب عوام کے پاس تو کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں، وہ کس طرح اس کو سروائیو کر پائیں گے؟ دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جتنی نمبر پلیٹوں کے اوپر ایشو اٹھا ہوا ہے، یا جتنی اس طریقے سے اتنی سختی ہو رہی ہے، اتنی سختی جو کراچی شہر کے اندر دہشت گردی ہے، ڈکیتی ہے، چوری ہے، جو رات اور دن جو ہے وہ کھمبیر صورتحال ہے، اگر اتنی سختی، اتنی ہمارے ادارے جو متحرک ہوئے ہیں، اتنی اگر اس کے لا اینڈ آرڈر کے اوپر یہ توجہ دے دیتے تو میں سمجھتا ہوں کہ پورے کراچی شہر کے اندر ایک بھی ایسی واردات نہ ہوتی کہ ہر شریف آدمی کو، ہر اس کو اتنی سختی کے ساتھ روکا ہوا ہے. اس سے کیا ہوگا؟ اپنی جیبیں بھرنے کے لیے، اپنی تجوریاں بھرنے کے لیے یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. یہی میں عرض کر رہا ہوں کہ پیپل پارٹی جو ہے بڑا اس کا اچھا ایمیج تھا. اس سے پہلے یہ غریب کی، عام طبقے کی، مسطح طبقے کی نمائندگی کرتی تھی. آج بھی ہم ان سے امید کر رہے ہیں کہ خدا کے واسطے قوم آپ کو دیکھ رہی ہے، لوگ آپ کو دیکھ رہے ہیں، کراچی کے تقریباً طبقہ جو ہے وہ آپ کی طرف متوجہ ہے. آپ مہربانی کریں اور حالات و واقعات جو ہے وہ اچھے کرنے میں عام لوگوں کی اور پاکستانی قوم کی اور خاص طور پر کراچی کے جو باسی ہیں ان کی مدد کرنے میں اپنا کردار ادا کریں. سر آپ ماشاءاللہ نوجوان ہیں اور نوجوان نسل کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں کہ ملک ترقی آگے کر پائے؟ دیکھیں میں آپ کو سچی بات بتاؤں، نوجوان جو نسل ہے، نوجوان طبقہ ہے، حقیقت تو یہ ہے کہ وہ مایوس ہو چکا ہے. اور لاکھوں لوگ ملک پاکستان سے، کراچی شہر سے لاکھوں لوگ یہاں سے غیر ملک میں شفٹ ہو رہے ہیں. تو میں نوجوان نسل کو تو یہ پیغام دوں گا کہ آپ کا اپنا ملک ہے، آپ اپنے ملک سے امیدیں لگائیں، اپنے ملک میں جو ہے وہ کام کاج کریں، اپنے ملک کی معیشت بہتر کریں اور اللہ سے دعا کریں. جو حالات و واقعات ہیں میں نے پہلے آپ کو عرض کی ہے کہ حکومت وقت سے بڑھ کے میرا مطالبہ ہے کہ جو کچھ بھی ہونا تھا ہو گیا ہے. ضروری نہیں ہے کہ ایک شروع سے جب سے پاکستان بنا ہے کرپشن جو ہے وہ چلتی آ رہی ہے اور اسی آپ نے روش پہ قائم رہنا ہے. آپ مہربانی کریں، حالات و واقعات بدلیں جو جہاں تک ہو چکا ہے. اب یہاں پر تو بھائی ہمارے پاس جو کرپشن کا لیول ہے، ہمارے ہاں کرپشن کا لیول یہ ہے کہ جو سربراہ ہے وہ اس کرپشن میں ملوث ہے. تو نیچے والے کرپشن کو کیسے ہم خالی کرپشن کے اوپر بھی قابو پا لیں تو میں سمجھتا ہوں کہ پورا ملک استحکام میں آ سکتا ہے، چیزیں بدل سکتی ہیں، معاملات اچھے ہو سکتے ہیں، اچھے لوگ بٹھائیں. تو میں نوجوان طبقے کی آپ نے بات کی ہے، میں ایک دفعہ پھر ان سے گزارش کروں گا اور مقتدر جو ہمارے ادارے ہیں، حکومت وقت ہے، میں سب سے گزارش کروں گا کہ اب خدا کے واسطے اپنی قوم کا، عوام کا، مسلمانوں کا، پاکستان کا سوچیں. اور میں نوجوانوں کو بولوں گا آپ اپنی امید جو ہے وہ پاکستان سے جوڑے رکھیں، آپ مایوس نہ ہوں. انشاءاللہ آنے والا دور، آنے والا وقت پاکستان کا ہے، مسلمانوں کا ہے اور پاکستانی قوم کا ہے. سر بہت بہت مہربانی کہ آپ نے ہمیں وقت دیا. جزاک اللہ.